अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। इल्म की बात देखने और सुनने वालों को हम तहे दिल से खुशामदीद कहते हैं। ख़वातीन व हज़रात, हमारी आज की इस वीडियो में हम आपके गोशगुजार एक ऐसा वाक़या बयान करेंगे जिसमें दो इंसानी किरदार जिन्होंने इतनी बदतरीन हरकत की कि जो इंसान कभी ख़ासकर मुसलमान सोच भी नहीं सकते, उसका ख़याल जहन में ला भी नहीं सकते। तो लिहाजा हम अपनी आज की इस स्टोरी को आपकी नज़र करने से पहले आपको ये बताएं कि हमेशा अपने दिल में खुदा का खौफ इस हद तक रखें कि हर वक्त आपको ये ख्याल रहना चाहिए कि अल्लाह पाक हमें देख रहा है, हमारी हर हरकत पर उसकी नज़र है। और जी ख़वातीन व हज़रात, हम आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे ये इल्तमास करते हैं कि अपने और हमारे लिए अल्लाह पाक की बारगाह में इस रमज़ान के महीने में दुआ गो रहिएगा कि अल्लाह पाक हमारे आपके करदा ना करदा सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमा दे। आमीन सुम आमीन। ख़वातीन व हज़रात, हम आज की वीडियो में एक ऐसी ही दास्तान लेकर आपकी खिदमत हाजिर हुए हैं जो दो किरदारों असाफ और नाइला के बारे में है। ये वो दो बदबख्त थे जिन्होंने खाना काबा की हदूद के अंदर ज़नाकारी का इर्तिकाब किया और इन दोनों पर कहद इलाही इस तरह नाज़िल हुआ कि ये आने वाली नस्लों के लिए इबरत का निशान बनकर रह गए। दोस्तों, हया, इफ़्फ़त, अज़मत और हलाल काम इस्लाम के बुनियादी असूलों में से एक है, मगर ज़माने जहालत में इन चीज़ों का ख्याल नहीं किया जाता था। वो लोग अपनी आदत और इखलाक में जानवरों से भी बढ़तर थे। चुनाचा इन पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगंबर बनाकर भेजा गया, जिनकी जिम्मेदारी अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाना था। ख़वातीन व हज़रात, सरज़मीन अरब पर छोटी छोटी दो पहाड़ियाँ हैं जिनको सफ़ा और मरवा के नाम से जाना जाता है, जो हरम काबा के बाद करीब ही हैं। और आजकल तो बुलंद इमारतों और ऊंची सड़कों की वजह से ये दोनों पहाड़ियों के दरमियान में छत बन जाने और तामीरात की रद्दोबदल से दोनों पहाड़ियाँ बराह नाम ही कुछ बुलंदी रखती हैं। उन दिनों पहाड़ियों पर चढ़कर और चक्कर लगाकर हज़रत बीबी हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उस वक्त पानी की जुस्तजू और तलाश की थी जबकि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम शीरख्वार बच्चे थे और प्यास की शिद्दत से बेकरार हो गए। इसलिए ज़माने कदीम से ये दोनों पहाड़ियाँ बहुत मुक़द्दस मानी जाती हैं और हुजाजे कराम इन दोनों पहाड़ियों पर चढ़कर बड़े एहतराम और जज्बा अकीदत के साथ सही करते दुआएं मांगा करते थे। मगर ज़माने जाहिलियत में एक शख्स जिसका नाम असाफ था और एक औरत जिसका नाम नाइला था, इन दोनों ने खाना काबा के अंदर ज़नाकारी कर ली और इन दोनों पर यूं कहदे इलाही नाज़िल हुआ। ये दोनों मस्क होकर पत्थर की मूरत और बुत बन गए। ज़माने जाहिलियत के बुत परस्तों ने इन दोनों मुजस्मों को खाना काबा से उठाकर सफ़ा और मरवा के दोनों पहाड़ों पर रख दिया। इन दोनों बुतों की पूजा होने लगी। फिर आहिस्ता आहिस्ता अरब में इस्लाम फैलने लगा और मुसलमान असाफ और नाइला दोनों बुतों की वजह से इन दोनों पहाड़ियों पर जाने को गुनाह समझते थे। जिस वक्त अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये हुक्म नाज़िल फरमाया कि सफ़ा और मरवा की सई और इन दोनों की ज़ियारत में कोई हर्ज और गुनाह नहीं, बल्कि हज और उम्रा दोनों इबादत में सफ़ा और मरवा की सई ज़रूरी है। कुरान करीम की सूरत बकरा की आयत नंबर 158 का तर्जुमा है कि बेशक सफ़ा और मरवा खुदा की निशानियों में से है, तो जो शख्स इस घर का हज उम्रा करे उस पर कुछ गुनाह नहीं कि दोनों का तवाफ करे, और जो कोई नेक काम करते तो खुदाए कुदरत शनास दाना है। दोस्तों, रूए ज़मीन पर खाना काबा से ज़्यादा मुकद्दस और मुहतरम जगह और कोई नहीं है। तारीख़ इंसानी गवाह है कि जब जब हुर्मत काबा की तरफ कोई भी हाथ उठा, अल्लाह ताला की कुदरत ने उस हाथ को तोड़कर और उस शख्स को हमेशा के लिए इबरत का निशान बना दिया। वो चाहे सैकड़ों हाथों और सिपाह के साथ खाना काबा पर हमला आवर बादशाह इब्राहो या फिर आम लोग नाइला और असाफ जैसे किरदार हों। असाफ और नाइला ने बिलाशुबा तारीख़ इंसानी का घटिया तरीन काम दुनिया की मुकद्दस तरीन और मोहतरम तरीन जगह पर किया। इस्लाम की आमद से कबल अहद जहालत में असाफ कबीले बनी जरहम का एक जवान था, जबकि नाइला बिनते ज़ैद का ताल्लुक भी इसी कबीले जरहम से था। कबीला जरहम वो कबीला है जो सबसे पहले मक्का में आकर आबाद हुआ। तारीख में मज़कूर है कि नाइला बिनते ज़ैद एक हसीन औरत थी जो नीम उरिया लिबास अपने हुस्न की नुमाइश करती थी और इस हालत में वो तवाफ़ भी किया करती थी। उसे नीम उरिया हालत में देखने के लिए उसके पीछे पीछे नौजवान चला करते। इन्हीं शिदाइयों में एक नौजवान सरदार असाफ भी था। असाफ दौरान तवाफ एक दिन बेखुद होकर दस्त दराजी से भी आगे बढ़ गया
تاریخ عرب میں ذکر ہے کہ ایک بار نائلہ اور اصاف اس حالت میں خانہ کعبہ کی حد میں داخل ہوئے کہ وہاں کوئی اور آدمی موجود نہیں تھا۔ اس تنہائی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ دونوں بہک گئے اور خانہ کعبہ میں بدفعلی کا ارتکاب کیا۔ حرمت کعبہ کو یوں پامال کرنے پر ان دونوں پر اللہ تعالیٰ کا فوری عذاب نازل ہوا اور وہ دونوں پتھر کے ہو گئے۔ خواتین و حضرات، عہد جہالت میں لوگوں کی ذہنی گراوٹ کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ بنو جرہم کے لوگ جو شراب پینے اور بدمست ہوتے تھے، کعبہ کی اس بے حرمتی کرنے والے لوگوں کی داستان کو عشق کی داستان فخر کے طور پر بیان کرنے لگے۔ مشرکین مکہ نے خانہ کعبہ کی آرائش و زیبائش شروع کی۔ خانہ کعبہ کی دیواروں پر عمارت کے اندر قسم قسم کی تصویریں اور بت بنائے گئے، جن میں فرشتے بھی تھے، اور مختلف انبیاء کے ساتھ ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل کی بھی تصویریں بنائی گئیں۔ اس کے علاوہ خانہ کعبہ کے اطراف میں 360 بت بھی رکھے گئے جو تمام ہی قبائل کے تھے۔ ان بتوں میں نائلہ اور اصاف کے مرنے کے بعد کے بت بھی شامل تھے، اور انہیں بنو جرہم نے عشق و محبت کا مظہر قرار دے کر ان کی پرستش شروع کر دی۔ یہ بت چاہے زمزم کے کنارے تھے۔ بعد ازاں بت پرستوں نے ان دونوں مجسموں کو خانہ کعبہ سے اٹھا کر صفا اور مروہ کی پہاڑیوں پر رکھ دیا اور ان دونوں بتوں کی باقاعدہ پوجا کرنے لگے۔ پھر جب اللہ تعالیٰ کے فضل سے عرب میں اسلام پھیلنا شروع ہو گیا تو مسلمان اصاف اور نائلہ دونوں بتوں کی وجہ سے ان پہاڑیوں پر نہیں جایا کرتے تھے اور جانا گناہ سمجھتے تھے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ حکم نازل فرمایا، صفا اور مروہ کے طواف اور دونوں پہاڑیوں کی زیارت میں کوئی حرج اور گناہ نہیں، بلکہ حج اور عمرہ دونوں عبادتوں میں صفا اور مروہ کی سعی کو لازم قرار دے دیا۔ فتح مکہ کے دوران حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں پہاڑیوں پر اس اصاف اور نائلہ دونوں بتوں کو توڑ پھوڑ کر نیست نابود کر دیا۔ ان دونوں پہاڑیوں کو حسب دستور سابق کے مقدس اور معظم قرار دے کر ان دونوں کا طواف حج و عمرہ میں ضروری قرار دے دیا۔ انسانی شکل کے ان دو بتوں کے علاوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر تمام تر بت بھی گرا دیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس فتح کی تکمیل کے بعد کعبہ میں داخل ہوئے اور طواف کے بعد اپنی کمان سے وہاں موجود بتوں کو نشانہ بنانے لگے، ساتھ ساتھ آیت کریمہ کا ورد کرتے رہے۔ اس موقع پر اصاف اور نائلہ کے بتوں کے علاوہ جن بتوں کو توڑا گیا ان میں جبل، عزا، لات، منات اور دیگر کے بت شامل تھے، جن کی تعداد لگ بھگ 360 تھی۔ جبل مشرکین مکہ کے سب سے اہم ترین بتوں میں سے ایک تھا۔ دراصل یہ اہل شام کا دیوتا تھا، جس کے معنی طاقتور کے ہیں، جسے عرب نے حبل کا نام دیا۔ یہ بت قریش مکہ کو انسانی مورت کی شکل میں ملا جو سرخ عقیق سے تراشا ہوا تھا۔ حبل خاص خانہ کعبہ کی چھت پر نصب تھا۔ اس طرح عزا بھی مکہ سے چند میل دور وادی نخلا میں کیکر کے درخت کے نیچے تھا، جہاں عزا کا بت نصب تھا، جبکہ خانہ کعبہ میں عزا کا ایک نمائشی بت رکھا ہوا تھا جسے فتح مکہ کے وقت توڑا گیا، جبکہ وادی نخلا میں عزا کے اصل بت کو توڑنے کے لیے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا گیا تھا۔ مشرکین مکہ کا تیسرا بڑا بت لات تھا۔ یہ طائف میں اس جگہ نصب تھا جہاں آج کل مسجد طائف کا مینار ہے۔ دراصل یہ ایک شخص تھا جو حاجیوں کو ستو پلایا کرتا تھا، بعد میں جس کی پوجا شروع کر دی گئی۔ قریش رات سونے سے پہلے عزا اور لات کی پوجا پاٹ کرتے تھے اور قسم بھی ان دو بتوں کی کھایا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ جو چوتھا بڑا بت توڑا گیا وہ منات کے نام سے مشہور تھا، جو عرب کا سب سے قدیم ترین بت تھا۔ اس بت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے فتح مکہ کے لیے جاتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منہمد کر دیا تھا۔ خواتین و حضرات، یہ ہماری آج کی داستان، جس میں ہم نے آپ کو دو ایسے بدکاروں اور دو ایسے عبرتناک انسانوں کے بارے میں بتایا جنہوں نے حرمت کعبہ کو چھیڑا اور پھر اللہ تعالیٰ کے قہر کا شکار ہوئے، کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عبرت کا نشان بن کے رہ گئے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ داستان بہت پسند آئی ہوگی، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر رائج رکھے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم داستانوں کا یہ سلسلہ آگے بڑھاتے رہیں تو آپ ہمیں کامنٹ باکس میں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے علم کی بات کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل نہ بھولیے گا
تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی معلوماتی ویڈیو آپ تک پر وقت پہنچ سکے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔